बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन असबा से मैं इकबाल जंजीवा। नाज़रीन, पाकिस्तान के अंदर जो मौजूदा सेटअप है पिछले 2 साल से, जिसके अंदर तमाम रियासत, हैंडलर, इस्टेब्लिशमेंट, ब्यूरोक्रेसी, नून लीग के फॉर्म 47 का कायम किया हुआ जत्था, जब तक ये मौजूद हैं पाकिस्तान के अंदर से नाज़रीन किसी किस्म की कोई बेहतरी की खबर आम आदमी के लिए, आवाम के लिए, रोज़गार के हवाले से, तरक्की के हवाले से ना आएगी और ना आ सकती है। उसकी वजह यह है कि माजी में ये सारी का सारा निज़ाम इसी तरह से चल रहा होता था, लेकिन फ़र्क ये था कि ये किसी तरह से IMF को, अमेरिका को, अपने जो आका थे उन्हें खुश करके तो मांग तांग कर ये कर्ज़े लेते थे और उन कर्ज़ों से थोड़े बहुत नवाले आम आदमी के मुंह में भी डाल देते थे और बाकी जो बचता था वो खुद खाते थे। लेकिन इस बार ये हुआ कि इन्होंने वो जो जुल्म था इंसानों के साथ, आम आदमी के साथ, जो उनकी ज़िम्मेदारियां थी, उसकी उस एक्सट्रीम तक पहुंच गए कि जहां पर कुदरत भी बेबस हो गई, जहां पर अल्लाह ताला ने फिर इनकी रस्सी को खींचना शुरू कर दिया और ये आस्ता आस्ता नंगे होते गए, क्लोज होते गए। अब वो जो कर्ज़े थे, वो जो इनके आका थे, जिनके ये ग़ुलाम थे, वो अमेरिका हो, IMF हो, चाइना हो या दीगर छोटे मोटे सऊदीया हो, दुबई हो, इस तरह से इनके, जिनको ये दोस्त मुल्क कहते हैं, उनको ये किसी न किसी तरह से कोई ऐसी लालच देकर, कोई ऐसा बहाना, कोई ऐसी चापलूसी करके जब बोल लेते थे, तो अब ये हुआ कि उन्होंने इनकार कर दिया। जब उन्होंने इनकार कर दिया, उन्होंने शराइत रख दी, पाकिस्तान के जो सियासी सूरत हाल है वो उनके सामने आना शुरू हो गई। फिर उन्हें पता चल गया कि यहाँ पर हो क्या रहा है, तो उसके बाद इनके कंट्रोल से वो जो बहाने थे, फरार थे, झूठ थे, जो आवाम को थोड़ा बहुत नवाला देते थे, वो भी निकल गए और ये बेबस हो गए। फिर इनके पास दूसरा रास्ता नाज़रीन ये बचा कि पाकिस्तान के अंदर हर वो काम किया जाए जिससे भूखा बच्चा रोता है तो कभी उसको मारा जाए या फिर उसका मुंह बंद कर दिया जाए, उसके मुंह के आगे पट्टी लपेट दी जाए या उसे किसी भी तरह से टॉर्चर किया जाए, खौफ दिलाया जाए, डराया जाए। तो वो सिलसिला इन्होंने शुरू कर दिया। आवाम को उठाना, मारना, डराना, धमकी देना, कभी कोई चीज़ बंद कर देना, इंटरनेट बंद कर देना, दहशतगर्द करार देना, ये सब कुछ शुरू कर दिया। और फिर साथ साथ इनका जो पूरी रियासत का ढांचा था, जानते सब हैं, पाकिस्तान के बच्चे बच्चे से लेकर बड़े से बड़े बंदे तक सबको पता है कि पाकिस्तान को इस हालत में किसने पहुंचाया, किन की बैसाखियों में ये सारे लोग चलकर यहाँ पहुँचे, कौन ऐसे हैं जिन्होंने खुद अपनी अना की जंग में 25 करोड़ अवाम का सत्यानाश करके रख दिया, पाकिस्तान को पत्थर के दौर में दाखिल कर दिया, ये सबको पता है। लेकिन डर के मारे, खौफ के मारे नाम लेना मुश्किल होता है। और फिर साथ दूसरा ये है कि अगर यही सब कुछ होना है तो ये जो पाकिस्तान के अंदर इतना बड़ा प्रोटोकॉल, सियासी ढांचे, दूसरा तीसरा, इन सबको घर चले जाना चाहिए। लेकिन पाकिस्तान में बात हो रही थी कि अब उन्होंने जब इनको डराना शुरू कर दिया तो अवाम फिर उसी ज़िद्दी बच्चे की तरह से वापस बिगड़ना शुरू हो गई और वो बिगड़ते बिगड़ते इस हद तक पहुंच गई कि अब वो इनके कंट्रोल में नहीं रही। दूसरी तरफ इमरान खान, जिसका कोई कसूर नहीं है, जिसका कोई जुर्म नहीं है, जिसकी कोई गलती नहीं है इस मुल्क के अंदर, जिस तरह से वो निज़ाम चला रहा था, बाकी छोड़ेंगे कि उसके फ़ैसले, उसकी डिसीजन, उसका फ़लाना, हम बात कर रहे हैं सियासत के अंदर अवाम के लिए, मुल्क के लिए, तरक्की के लिए, आम आदमी के लिए उसका जो विजन, जो पॉलिसी थी, उसमें उसका कोई जुर्म, कोई कसूर नहीं। और अभी भी जो 250 केसों में बंद है, एक भी लीगल केस ऐसा नहीं है कि इमरान खान किसी लीगल केस में बंद हो, ये ज़िद, दुश्मनी और अना वाले केसों में बंद है। तो उसको भी मज़ीद रास्ते से हटाने के लिए ये सब कुछ किया जा रहा है। लेकिन नाज़रीन, जैसे जैसे उसे रास्ते से हटाने की कोशिश की जा रही है, ऐसे ऐसे हालात और ज़्यादा ख़राब होते जा रहे हैं। अगर हम ये कहें कि पाकिस्तान इस वक्त मुकम्मल तौर पर पत्थर के दौर में दाखिल है, तो बिल्कुल आप
یہ یقین کر لیں، مان لیں کہ یہ بات اس طرح سے صحیح ہے کہ آج کا وہ ترقی یافتہ دور جسے گلوبل ویلیج کہتے ہیں، اس گلوبل ویلیج میں دنیا پوری کی پوری ایک نٹ کے ذریعے ایک گاؤں کی حیثیت رکھتی ہے۔ کئی ہزار میل دور بیٹھ کر ایک شخص کئی ہزار میل دور بیٹھے کسی بزنس مین کا کام کر رہا ہوتا ہے۔ یہاں سے ہزاروں میل دور ایک دوسرے سے رابطہ ہوتا ہے۔ ایک ہی سیکنڈ کے اندر پوری دنیا سے لوگ اویئر ہوتے ہیں، اپ ڈیٹ ہوتے ہیں، آگاہ ہوتے ہیں۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ باقی جو چیزیں ہیں، تعلیمی نظام ہو وہ سارا آن لائن ہے، بزنس سارا آن لائن ہے، یہاں پر انفارمیشن کا سسٹم سارا آن لائن ہے۔ اب تو یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ جو اگر اس دور میں کوئی جنگ ہے تو وہ بھی آن لائن جنگ لڑی جا رہی ہے، یا ایک نیٹ یا اس طرح سے جنگ جاری ہے، یعنی وہ ہتھیاروں والی، وہ بم اور وہ میزائل مارنے والی جنگ نہیں ہے، کسی سے مقابلہ ہے تو وہ بھی آن لائن ہے۔ تو پوری دنیا آن لائن ہے، لیکن انہوں نے اس آن لائن کی پاکستان کے اندر پاکستان کے ہینڈلروں نے نہ صرف رستے روک دیے بلکہ لائن کاٹ کر یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہزاروں کی تعداد میں لوگوں کو بے روزگار کر دیا اور دنیا سے کٹ کر رہ گئے۔ وہ جسے سوشل میڈیا کہتے ہیں، جسے یہ ڈیجیٹل دہشت گردی کہتے ہیں، اصل میں وہ سورس آف انفارمیشن بھی ہے اور وہ سورس آف انٹرٹینمنٹ بھی ہے اور وہ سورس آف انکم بھی ہے لوگوں کی۔ انہوں نے وہ انٹرٹینمنٹ، وہ انفارمیشن، وہ انکم کے سارے رستے بند کر کے اس وقت پاکستان کو مکمل طور پر اس افسوس زدہ یا پریشان زدہ دور میں رکھ دیا جو آپ کہہ سکتے ہیں ناظرین کہ پتھر کا دور تھا۔ اب یہاں پر لوگ اس قدر بے بس ہو گئے کہ انہیں سمجھ نہیں آتی کہ جائیں تو جائیں کہاں۔ حالات اس طرح سے ہیں کہ کسی دوسرے ملک بھی نہیں جا سکتے، اور پھر اس ملک کے اندر بھی جو دنیا، یہ جو جتھا رہتا ہے، یہ جو ظالم قسم کے لوگ ہیں، ڈکٹیٹر ٹائپ کے، ان کی کوشش یہ ہے کہ یہ صرف اور صرف اپنی زندگی گزار سکیں، باقی کسی کی نہیں۔ یہاں پر دوسری بات کہ میاں صاحب جو ان کو کہا جا سکتا ہے کہ وہ پریس کانفرنس ہے، نہ کہا جاتا ہے کہ انہوں نے بس بند کمرے میں بیٹھ کے جیسے ہم ایک ویلاگ کر رہے ہیں اسی طرح سے وہ بھی اپنی بیٹی کے ساتھ بیٹھ کر کہیں سے میڈیا ٹاک کر کے پھر پیڈ لوگوں کو دے دیتے ہیں، اور وہ آگے میسیج آتا ہے اور اس پہ وہ چلا لیتے ہیں۔ میاں صاحب کی جو میسیج ہے اس کو کوئی کیا سنے؟ یہ جو میرے نون لیگ کے دوست بھائی ہیں وہ مجھے کیا سنیں؟ نہ کوئی ان کے اندر وین ہوتا ہے، نہ کوئی ان کے اندر وہ ہوتا ہے، ایک ہی بات، مجھے کیوں نکالا۔ یار کوئی بندہ آ کے سامنے انہیں بتا دے کہ میاں صاحب آپ کو اس لیے نکالا تھا کہ آپ نے کرپشن بہت کر لی، آپ کو اس لیے نکالا تھا کہ آپ نے ملک لوٹ کر تباہی مچا دی، آپ کو اس لیے نکالا تھا کہ آپ طاقتور اداروں کے اندر آپ کا انفلوئنس تھا اور مرضی کے جج اور چیف اور دوسرے تیسرے لگانا شروع ہو گئے تھے، آپ کو اس لیے نکالا تھا کہ آپ یہ سمجھتے تھے کہ آپ کے علاوہ اس دنیا میں کوئی اور ہے ہی نہیں، آپ کو اس لیے نکالا تھا کہ آپ کے اندر تکبر اس طرح سے کٹ کر بھر چکا تھا کہ آپ سوچتے تھے کہ اوپر آسمان پہ اللہ ہے اور نیچے میں ہوں۔ آپ کو اس لیے نکالا تھا کہ اب آپ کی جو نفرت تھی اس ملک کو لوٹنے کی، اس ملک کو تباہ کرنے کی، اس عوام کو برباد کرنے کی جو حد تھی وہ آپ نے کراس کر چکی تھی، اس لیے آپ کو نکالا تھا۔ یہ بات کی باتیں ہیں کہ وہ اس کو لایا، وہ لاتے رہے، لیکن آپ کو نکالنے کے بعد پھر اصل صورتحال سامنے آئی کہ آپ کیا تھے، پیپلز پارٹی کیا تھی، ادارے کیا ہیں، پارلیمنٹ کیا ہے، قانون کیا ہے، آئین کیا ہے۔ یہ آپ کے جانے کے بعد میاں صاحب پتہ چلا یہ سب کے سب وہ ڈرامے تھے جو عوام کو بیوقوف بنانے کے لیے تھے۔ یہاں پہ کسی قانون کی، کسی آئین کی، کسی کی کوئی اہمیت نہیں، ایک ڈنڈا ہے بس جو چلتا ہے اور سب کو گھسیٹ کر لے جاتا ہے۔ اصل بات یہ تھی۔ اقبال جنجوع کو اگلی ڈیولپمنٹ تک اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔